जितना मर्जी स्ट्रेस हो, एक सजदा करे इंसान, लंबा सजदा करे, उसमें रो दे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कनेक्ट कर जाए सजदे में, अल्लाह से जो अपने दिल की भड़ास है निकाल ले, तो वाकई ये बहुत बड़ी एक स्ट्रेस रिलीजिंग चीज़ है और ये गिफ्ट है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से। और अगर आप फ्यूचर का बहुत सोच रहे हैं कि नमाज़ पढ़ के क्या मिलेगा, पता नहीं मेरा क्या बनेगा, तो ये आप फ्यूचर में घूम रहे। आप छोड़ें माजी को और फ्यूचर को, आप प्रेजेंट में आए, जो सजदा करें उसमें आए, उस पर फोकस करें। छोड़े माजी में क्या हुआ, कितनी नमाजें छूट गई, मेरी गुनाहगार एक लाइफ थी वगैरह वगैरह। अभी क्या है मामला कि जब तुम मुझे पुकारते हो, रेस्ट एश्योर्ड मैं करीब भी हूँ, सुन भी रहा हूँ और मैं रिस्पॉन्ड भी करूँगा। तो ये इंसान को इससे खुश होना चाहिए। नमाज में जब तक जज्बात नहीं होंगे, इमोशंस नहीं होंगे, नमाज तगड़ी नहीं होगी, नमाज से वो सुकून नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो वो कैसे आपने जान लानी है, ये अल्लाह के एट्रीब्यूट्स को जहन में ला के कि अब मैं सजदे में सबसे करीब हूँ अल्लाह के, और वो सुनेगा जो मेरी होगी सजदे में, जो मैं दुआ करूँगा, जो मैं अल्लाह के सामने रखूँगा अपने दिल की बात, वो सुनेगा, ज़रूर सुनेगा और उसको रिस्पॉन्ड भी करेगा कि सजदा किस तरह करना चाहिए और सजदे के क्या क्या सीक्रेट्स हैं और सजदे से क्या क्या अचीव हो सकता है। नमाज का सबसे इम्पॉर्टेंट ये रुकन है, बल्कि सबसे इम्पॉर्टेंट एक्शन है सजदा, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा जो टाइम लगाते थे वो सजदे में लगाते थे, और ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की फ़ेवरेट पोजीशन है एक अपने बंदे के लिए, अपने अब्द के लिए। और हर नबी जो है उनके ज़ाहिर है लोगों ने नमाज़ पढ़ी, और नमाज इवन बाइबल में भी है, बट एक मुख्तलिफ तरीका होगा डेफिनेटली। हमें जो नमाज दी गई, जो औकात दिए गए, जो 5 नमाजें हम पे फ़र्ज़ की गई वो हमारे लिए, लेकिन हर उम्मत के लिए नमाज थी और सजदा भी डेफिनेटली था। ये हमें दीगर मजहबी कुतब में भी मिलता है। तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की फ़ेवरेट पोजीशन है, और हम बड़े लकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि मुसलमानों के पास सजदे की नेमत है। जितना मर्जी स्ट्रेस हो, एक सजदा करे इंसान, लंबा सजदा करे, उसमें रो दे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कनेक्ट कर जाए सजदे में, अल्लाह से जो अपने दिल की भड़ास है निकाल ले, तो वाकई ये बहुत बड़ी एक स्ट्रेस रिलीजिंग चीज़ है और ये गिफ्ट है अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। तो इसके कुछ डिटेल में जाएंगे, कुछ हदीस देखेंगे सजदे के हवाले से, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे में क्या क्या दुआएं की, ये भी इंशाल्लाह देखेंगे आज। चूँकि टॉपिक स्ट्रेस मैनेजमेंट थ्रू सलाह हम शुरू करने लगे, तो उसमें सजदा सबसे पहले जो है वो डिस्कस होगा। सबसे पहले हदीस मैंने पहले भी सुनाई थी, दोबारा देख लेते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिन रब्बिही व हुवा साजिद, द क्लोजेस्ट वन कैन बी टू हिज लॉर्ड इज़ व्हेन ही प्रोस्ट्रेट्स इन सुजूद। यानी ये अजीब बात है कि जब आप सजदे में हैं तो आप अल्लाह सुब्हानहू तआला के सबसे ज़्यादा करीब हैं। अब किस तरह से करीब है वल्लाहु आलम, ये तो एक मुतशाबिहात में से है, लेकिन फीलिंग्स में भी करीब है ऑब्वियसली, और लिटरली भी शायद करीब है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सजदा शुक्र भी करते थे। जब भी उन्हें कोई गुड न्यूज़ मिलती थी तो सबसे पहले वो सजदा करते थे। तो सजदा शुक्र बिल्कुल साबित है और करना चाहिए जब भी इंसान को कोई अच्छी न्यूज़ मिले, और ये फितरी भी है। आपने अक्सर देखा है कि इवन नॉन मुस्लिम जब कोई सेंचुरी करते हैं, या कोई स्पोर्ट्समैन आपने देखा है फुटबॉल गोल स्कोर करता है तो ऊपर देखता है। तो ये एक फितरत भी है इंसान के अंदर, जाहिर है कि खुदा है और उसका दिल करता है खुदा का शुक्र करने का, लेकिन जो बेस्ट शुक्र है वो सजदे में है। तो सबसे ज़्यादा करीब इंसान चूँकि अल्लाह सुब्हानहू तआला के सजदे में होता है, तो इसलिए सजदे में अपने माइंड को फ्री करना, अपने माइंड को फ्री रखना बहुत ज़रूरी है, ताकि बंदा अल्लाह सुब्हानहू तआला से कनेक्ट कर जाए उस पोजीशन में ख़ास। देखें, अक्सर मैं सोचता हूँ कि 4 रकात हैं, 2 रकात हैं, मल्टीपल रकात हैं, एक रकत किसी भी नमाज की नहीं। हाँ, वितर में यू कैन आर्ग्यू, बट एनीवे शायद ये इसीलिए वल्लाहु आलम के किसी रका में कनेक्ट कर जाए, किसी रका में दोबारा ये जो है वो कम बैक कर जाए। एक रका में फोकस लूज हुआ तो अगले में वापस आ जाए, उसमें हुआ तो उससे अगले में वापस आ जाए। वल्लाहु आलम असल रीज़न तो अल्लाह जानते हैं 4 रकात क्यों हैं, 2 रकात क्यों हैं, लेकिन देखें हमारे पास कितने चांसेस हैं टू मेक अ कम बैक। और माइंडफुलनेस की बहुत अशद ज़रूरत है, ठीक है। माइंडफुलनेस के साथ नमाज पढ़ना, माइंडफुलनेस कहते हैं बीइंग इन द मोमेंट। अब अगर आप इस पास्ट में रहेंगे कि नहीं मेरी पिछली नमाजें अच्छी नहीं रहीं, या मैंने एक और नमाज सुबह मिस की थी, या मैं सही नमाज नहीं पढ़ रहा, या मैंने गुनाह बहुत किए हुए, या मेरी ज़िंदगी में बहुत मसले चल रहे हैं, तो ये है माजी में डेल्व करना। और अगर आप फ्यूचर का बहुत सोच रहे हैं कि नमाज पढ़ के क्या मिलेगा, पता नहीं मेरा क्या बनेगा, तो ये आप फ्यूचर में घूम रहे। आप छोड़ें माजी को और फ्यूचर को, आप प्रेजेंट में आए,
جو سجدہ کریں اس میں آئیں، اس پہ فوکس کریں، چھوڑے ماضی میں کیا ہوا، کتنی نمازیں چھوٹ گئیں، میری گناہ گار ایک لائف تھی وغیرہ وغیرہ۔ ابھی کیا ہے معاملہ؟ ابن مسعود صلی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہر نماز ایسے پڑھو جیسے آخری نماز ہے اور اس کے بعد موت آ جائے گی۔ تو یہ بیسٹ فارمولہ ہے اس نماز میں خشوع و خضوع لانے کا، کہ وہ نماز ایسا سمجھے کہ یہ آخری نماز ہے، اس کے بعد نماز مجھے پڑھنے کا پتہ نہیں چانس ملے یا نہ ملے۔ تو یہ جو مائنڈ فلنس کی پریکٹس ہے کہ کم بیک ٹو دا مومنٹ، بی ان دا مومنٹ، مومنٹ میں آئے، نہ پاسٹ میں ماضی میں گھومیں نہ مستقبل میں گھومیں۔ تو مومنٹ میں جتنا آپ آئیں گے اتنا آپ اپنی ورشپ کو انجوائے کر سکیں گے، ادروائز شیطان آپ کو پریشان کرے گا، وسوسے ڈال کے آپ کے گناہ یاد کروا کے۔ دیکھیں ٹھیک ہے، گناہ یاد کرنا اور اللہ سے استغفار کرنا نماز میں ایموشنز لا کر، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ان پروڈکٹیو تھاٹس آنا، بلا وجہ کے تھاٹس آنا جس سے آپ کی پریزنٹ کی نماز بھی خراب ہو رہی ہے، یعنی آپ وہ بھی نہیں پڑھ پا رہے، اس میں بھی آپ کو یہی وسوسے آ رہے ہیں کہ یہ نماز پڑھ کے کیا فائدہ، میری زندگی تو ویسے ہی چلے گی، میرے سے گناہ کہاں چھوٹے گا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ مائنڈ فلنس کے ساتھ نماز نہیں پڑھ رہے۔ تو دیکھیں بہترین موقع مائنڈ فلنس کا ہے سجدے میں جا کے، کہ بندہ سجدے میں ریلیکس ہو، سجدے میں اپنے مائنڈ کو ایمٹی کرے، اپنے آپ کو ٹائم دے سجدے میں جا کے، ٹھیک ہے، کیونکہ سب سے قریب وہ سجدے میں ہے، اور یہ اللہ کے ایٹریبیوٹ وہ اپنے ذہن میں لائے وہ انسان۔ کیا؟ اللہ تعالیٰ القریب ہے، دا نیئر ون۔ دیکھیں یہ القریب قرآن میں بے شمار جگہوں پہ آیا، تو 3 مواقع جہاں پر آیا میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب میرے بندے تم سے پوچھیں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بارے میں، تو پھر انہیں کہو کہ میں قریب ہوں، یعنی میں بہت نیئر ہوں اور میں ان کی دعاؤں کو آنسر کرتا ہوں۔ ایک تو یہ یہاں پر مینشن ہوا، ٹھیک ہے، فَإِنِّي قریب، کہ میں قریب ہوں۔ پھر یہ جو آیا ہے سورہ سبا کی آیت نمبر 50، اللہ تعالیٰ نے قریب اور السمیع کو یہاں پر مینشن کیا ہے اپنے ڈفرینٹ ایٹریبیوٹس کو، کہ ود السمیع دی آل ہیئرنگ، انڈیڈ ہی از ہیئرنگ اینڈ نیئر، یعنی وہ سننے والا بھی ہے اور بہت قریب بھی ہے۔ یہ دیکھیں یہ دونوں ایٹریبیوٹس کیوں جمع ہوئے، سننے والا اور قریب، کیونکہ ایک بندہ قریب ہے لیکن سن نہیں رہا تو یہ ایک فالٹ ہے، یا ایک بندہ سن رہا ہے لیکن دور ہے تو یہ بھی ایک فالٹ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دونوں فالٹس کو ریموو کر دیا انسان کے لیے، کہا کہ میں قریب بھی ہوں اور میں سنتا بھی ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ از فری آف آل فالٹس۔ اللہ تعالیٰ سنے گا بھی، آنسر بھی کرے گا، اور اس لیے بھی کیونکہ وہ بہت قریب ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ سورہ ہود ورس نمبر 61 میں ہے، المجیب کے ساتھ پیئرنگ کی ہے اللہ نے اس کی، ٹھیک ہے۔ المجیب کیا ہوتا ہے؟ المجیب ہوتا ہے وہ ہستی جو رسپونڈ کرتی ہے، اجیب سے نکلتا ہے، اجیب الدعوت الداعی اذا دعان۔ یہ قرآن مجید میں المجیب کے ساتھ بھی پیئرنگ اس کی ہوئی ہے القریب کی، کہاں پہ؟ سورہ ہود آیت نمبر 61 میں، انڈیڈ مائی لارڈ از نیئر، میرا رب قریب ہے اور میرا رب مجیب ہے۔ دیکھیں ایک اور فالٹ کو ریموو کر دیا، ایک ہستی یا شخص آپ کے قریب بھی ہے، سنتا بھی ہے لیکن رسپونڈ نہیں کرتا ہے، تو یہ ایک فالٹ ہے۔ لیکن ایک ہستی قریب بھی ہے، سن بھی رہی ہے، رسپونڈ بھی کر رہا ہے، تو یہ ایک پرفیکشن والے ایٹریبیوٹس، یعنی آپ کو تسلی ہو جانی ہے۔ یہ اللہ نے انسان کو تسلی دینے کے لیے اپنے ایٹریبیوٹس کی پیئرنگ جب بھی ہوتی ہے تو سمجھ لیں ناموں کی، اللہ کے ناموں کی، تو اس کے پیچھے بڑی حکمت ہوتی ہے وہ، اور پیئرنگ یوزلی ایسے ناموں کی ہوتی ہے آپس میں جو ایک دوسرے سے انٹر ریلیٹڈ ہے، جو ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے یہاں پہ مجیب اور قریب ڈیپینڈنٹ ہے، کیونکہ اگر میں نے آپ کو بتایا ایک چیز قریب ہے لیکن وہ مجیب نہیں ہے، رسپونڈ نہیں کر سکتا آپ کو، تو پھر ظاہر ہے کہ ڈیفیشنسی کے اس میں کیٹیگری میں آئے گا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تمام ڈیفیشنسیز ریموو کر کے انسان کو یہ باور کرایا کہ جب تم مجھے پکارتے ہو، ریسٹ ایشورڈ میں قریب بھی ہوں، سن بھی رہا ہوں اور میں رسپونڈ بھی کروں گا۔ تو یہ انسان کو اس سے خوش ہونا چاہیے، اور یہ تینوں چیزیں، سننا، قریب ہونا، رسپونڈ کرنا، سجدے میں لایا کر۔ دیکھیں میں نے آپ کو لاسٹ کلاس سے بتایا تھا، نماز میں جب تک جذبات نہیں ہوں گے، ایموشنز نہیں ہوں گے، نماز تگڑی نہیں ہوگی، نماز سے وہ سکون نہیں ملے گا آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو وہ کیسے آپ نے جان لانی ہے؟ یہ اللہ کے ایٹریبیوٹس کو ذہن میں لا کے، کہ اب میں سجدے میں سب سے قریب ہوں اللہ کے، اور وہ سنے گا جو میری ہوگی سجدے میں، جو میں دعا کروں گا، جو میں اللہ کے سامنے رکھوں گا اپنے دل کی بات، وہ سنے گا، ضرور سنے گا، اور اس کو رسپونڈ بھی کرے گا۔ تو یہ بہت خوبصورت بات ہے۔ جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے۔ مزید اصلاحی بیانات کے لیے
ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر۔